पाकिस्तान में कौमी असम्बली या तो अपनी टर्म पूरी नहीं कर पाती, और जो कौमी असम्बली अपनी टर्म पूरी करती है वो कौमी असम्बली दो या एक आध एग्जाम्पल्स में तीन तीन प्राइम मिनिस्टर्स देती है। प्राइम मिनिस्टर 5 साल के लिए एक होना चाहिए, लेकिन जो कौमी असम्बली टर्म पूरी कर जाए वो 2 प्राइम मिनिस्टर, बाद सूरतों में 3 प्राइम मिनिस्टर देती है। अब ये 16th कौमी असम्बली यानी जो ये हालिया इलेक्शंस के नतीजे में वजूद में आने वाली कौमी असम्बली है, क्या ये पहला सवाल तो खुद बरकरार रह पाएगी, 5 साल तक चलेगी, और अगर चलेगी तो इस कौमी असम्बली से पाकिस्तान को कितने वज़ीर आज़म मिलेंगे, आज हम देखने समझने की कोशिश करेंगे रीथिंक विद उमर जावेद में। व्यूवर्स को रीथिंक विद उमर जावेद में खुशामदीद, वेलकम। आप में से ऐसे व्यूवर्स जिन्होंने अभी तक रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी रिक्वेस्ट है काइंडली रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब करें, ताकि हम आपके सामने फैक्ट्स, फिगर्स, हिस्टोरिकल डेटा पर मबनी वीलॉग्स पेश करने का सिलसिला बेहतर से बेहतर बनाए रखें। पाकिस्तान में वैसे तो जिस तरह मैंने वीलॉग के आगाज में कहा, कौमी असम्बली अपनी टर्म शुरू में पूरी ही नहीं करती थी। यानी जो पहली कौमी असम्बली थी 73 के कॉन्स्टिट्यूशन के नतीजे में वजूद में आने वाली, वो 1977 तक चली। अब असूली तौर पर उसके 5 साल पूरे नहीं हुए थे, लेकिन भुट्टो ने, जुल्फकार अली भुट्टो ने पहले से इलेक्शन कॉल कर ली है 1977 में, मार्च में। खैर वो इलेक्शन हुए, उसके बाद मार्शल लॉ लगा। 1985 का तो वैसे ही गैर जमाती एक इलेक्शन था, और जनरल ज़िया की तैयारी में हलाकत के बाद 1988 में वो मार्शल लॉ ख़त्म हुआ। 88 में जिस तरह जो असम्बली वजूद में आई वो 1990 तक चली। 1990 में जो असम्बली वजूद में आई, नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने, 93 तक चली वो असम्बली। 93 में बेनज़ीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बनी, असम्बली चली 1996 तक, नवंबर 1996 तक। फिर फरवरी 1997 में जो असम्बली बनी वो अक्टूबर 1999 के मार्शल लॉ में ख़त्म कर दी गई, जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ, जब जनरल मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया। उसके बाद 2002 में जब मुशर्रफ ने इलेक्शन कंडक्ट करवाए, तो 2002 से लेकर अब तक असम्बलियां अपनी 5 साल की म्याद तो पूरी करती आई हैं। जैसे 2002 में जो असम्बली जनरल मुशर्रफ के इंतखाबात के नतीजे में वजूद में आई, उसने अपनी टर्म पूरी की, 2007 तक अपनी टर्म पूरी की, 5 साल पूरे किए। लेकिन इस कौमी असम्बली ने पाकिस्तान को 2 प्राइम मिनिस्टर्स दिए। एक तो पहले खुद 2002 के इलेक्शन के फौरन बाद जो काफ लीग के मीर जफरुल्लाह खान जमाली, जिनको मुशर्रफ ने, उस वक्त की एजेंसियों ने भरपूर सपोर्ट फराम करके, जोड़ तोड़ करके, पीपल्स पार्टी के अंदर तोड़ फोड़ करके, आजम तारिक का वोट लेकर, तारुल कादरी और इन सब के वोटों के दम पर बमुश्किल प्राइम मिनिस्टर बनाया था मीर जफरुल्लाह खान जमाली को। लेकिन फिर जमाली से इस्तीफा ले लिया गया कुछ अरसे बाद, और जो अमेरिका से एक बैंकर आए थे पाकिस्तान में 99 में, मुशर्रफ उनको लाए थे वजीर खजाना के तौर पर, उनको सीधे ही प्राइम मिनिस्टर बनवा दिया गया। शौकत अजीज को अटक से और सिंध के इलाके मिठी से इंतखाबात में कामयाब करवाया गया। धांधली सीट दिलवाई गई और प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। तो यूं 2002 की असम्बली ने 2 प्राइम मिनिस्टर्स दिए। अब 2008 में जो असम्बली इलेक्शंस के नतीजे में वजूद में आई, उसमें पहले तो यूसुफ रजा गिलानी प्राइम मिनिस्टर बने। यूसुफ रजा गिलानी जब प्राइम मिनिस्टर बने तो उनको नून लीग की सपोर्ट भी हासिल थी, नून लीग के मिनिस्टर्स भी गिलानी की कैबिनेट में शामिल थे कुछ माह के लिए। कुछ माह बाद फिर नून लीग अलग हो गई पीपल्स पार्टी से, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी, MKM, और कुछ देर बाद काफ लीग और बाकी जो जमातें थी, ANP वगैरह, इनकी मदद से प्राइम मिनिस्टर रहे। यूसुफ रजा गिलानी को उड़ाया एज अ प्राइम मिनिस्टर सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में एक नई मिसाल रकम की कि सुप्रीम कोर्ट ने एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को ही नाअहल करार दे दिया। दुनिया भर के जो जमहूरी मुल्कों के जूरिस्ट्स हैं, माहिर कानून हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने लिखा कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने किस तरह की एक एग्जाम्पल क्रिएट किया कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को ही नाअहल करार दे दिया है। इस सीमा पर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर खत नहीं लिखा जरदारी के खिलाफ। एनीवेज, यूसुफ रजा गिलानी के बाद फिर रजा परवेज अशरफ को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, और वो 2013 यानी असम्बली की टर्म पूरे होने तक प्राइम मिनिस्टर रहे। यूं 2008 की जो असम्बली थी, इसने 2 प्राइम मिनिस्टर्स दिए पाकिस्तान को। 2013 में जो इलेक्शन हुए, नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बनते हैं
اور پھر سپریم کورٹ اپنی ایک پرانی روایت پر عمل کرتے ہوئے نواز شریف کو ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نااہل کرتی ہے. 2017 میں نواز شریف نااہل ہو جاتے ہیں اور پھر شاہد خاقان عباسی کو پرائم منسٹر بنایا جاتا ہے. یوں 2013 کی جو اسمبلی تھی اس نے بھی ملک کو 2 پرائم منسٹر دیے, اپنی میعاد پوری کر لی. لیکن 2018 کے الیکشنز کے نتیجے میں جو اسمبلی قومی اسمبلی وجود میں آئی, اس میں عمران خان پرائم منسٹر بنے. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو بھرپور سپورٹ فراہم کی, بھرپور مدد کی. اس مدد سے عمران خان MQM نے سپورٹ کیا, GDA نے سپورٹ کیا, کاف لیگ نے سپورٹ کیا, باپ پارٹی نے سپورٹ کیا, آزاد ارکان PTI میں شامل ہوئے, عمران خان پرائم منسٹر بنے. لیکن پھر اب طریقہ مختلف استعمال کیا گیا. پہلے جس طرح 2 پرائم منسٹرز کو سپریم کورٹ کے ذریعے اڑایا گیا تھا, یعنی پہلے یوسف رضا گیلانی کو اور اس کے بعد نواز شریف کو, اب ایک طریقہ مختلف استعمال کیا گیا کہ عمران خان کو پاکستان کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ اپریل 2022 میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ہٹایا گیا. ووٹ آف نو کانفیڈنس پر بھی ظاہری بات ہے اسٹیبلشمنٹ کی بھرپور سپورٹ تھی. اس چیز کو تو خود نون لیگ, پیپلز پارٹی, بلکہ ابھی مولانا فضل الرحمان نے بڑا کھل کر یہ بیان کیا کہ کس طریقے سے اپریل 2022 میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کو اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے کامیاب بنایا گیا عمران خان کے خلاف. اور پھر شہباز شریف پرائم منسٹر بنے. شہباز شریف پرائم منسٹر بنے, اسمبلی نے اپنی ٹرم پوری کی. اس کے بعد جب الیکشنز ہونے تھے, خیر الیکشنز بھی ڈیلے سے ہوئے, لیکن اس اسمبلی نے بھی, 2018 کی اسمبلی نے بھی 2 پرائم منسٹرز دیے پاکستان کو. آپ جس طرح اس 16th قومی اسمبلی کا, پاکستان کی 16th قومی اسمبلی کا آغاز ہوا ہے, آغاز میں ہی ہمیں پتہ چل رہا ہے جس طریقے سے اپوزیشن کا احتجاج ہے, جس طریقے سے جو حکومتی اتحادی ہے مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی, وہ بھی جس طرح کی زبان لب و لجا استعمال کر رہے ہیں, دونوں طرف سے جس طرح کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. ابھی جوتے چلے ہیں ایوان میں, ابھی جو گزشتہ اجلاس ہوا ہے ایوان کا, وہاں جوتیاں تک چلی ہیں, جوتے تک دکھائے گئے ہیں. تو یہ پتہ چل رہا ہے اس دفعہ کہ شاید پتہ نہیں یہ اسمبلی بھی اپنی میعاد پوری کرے نہ کرے, کیونکہ شروع میں ہی اگر اس طرح کے معاملات آ رہے ہیں, لڑائی جھگڑے, گالی گلوچ, گالم گلوچ اور سارا یہ معاملہ چل رہا ہے, جوتے تک دکھائے جا رہے ہیں, تو یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ یہ 16 قومی اسمبلی چلے گی یا نہیں چلے گی. لیکن ایک بات ہم اس ساری نظیروں کو دیکھ کر, مثالوں کو دیکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ بہت مشکل ہے کہ اس قومی اسمبلی میں بھی جو ابھی پرائم منسٹر بن رہے ہیں شہباز شریف, وہ پرائم منسٹر کے طور پر سسٹینڈ رہیں, یعنی پرائم منسٹر کے طور پر وہ سسٹینڈ رہیں, 5 سال اپنے پورے کریں. یہ چیز بہت مشکل دکھائی دے رہی ہے. اسمبلی اپنی شاید میعاد پوری کر جائے, لیکن شہباز شریف بنے رہیں گے پرائم منسٹرشپ پر 5 سال, یہ بات بہت مشکل دکھائی دے رہی ہے. کیونکہ ایک تو اپوزیشن بہت ٹف ہے, اور دوسرا پیپلز پارٹی اگر 1.5 سال بعد پیپلز پارٹی کا موڈ ٹرن ہو گیا تو پیپلز پارٹی جیسی ہٹے گی تو یہ حکومت گر جائے گی, یا خود نون لیگ کے اندر سے ایسی آوازیں آ سکتی ہیں کہ شہباز شریف کو چینج کر کر کسی اور کو پرائم منسٹر بنایا جائے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب یہ قومی اسمبلی پاکستان کو کتنے وزیر اعظم دیکھتی ہے, دیتی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے. ری تھنک وتھ عمر جاوید. شکریہ.